बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ आई के साथ मैं हूँ राजा नदीम। सबसे पहले बढ़ते हैं अब तक की हेडलाइंस की जानिब। रिनाला खुर्द में पुलिस की बड़ी कार्रवाई, 2 मुलजिम गिरफ्तार। पुलिस ने हेरोइन और चर्स बरामद कर ली। सियालकोट जराइम पेशा नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन, डकैती और राहज़नी की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्विस गैंग को गिरफ्तार कर लिया गया। रिनाला हुड की हदूद में डकैतों की नॉन स्टॉप वारदातों का सिलसिला जारी। 4 मुसल्लह डाकुओं ने नाका लगाकर हजारों रुपए नकदी से शहरी महरूम कर दिए। सियालकोट में बस और मोटरसाइकिल के दरमियान खतरनाक तसादुम, मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक औरत समेत 4 अफराद जख्मी, बस ड्राइवर मौका से फरार। सियालकोट में पुलिस कांस्टेबल के भाई की रस्म हिना, तमाशबीनों की महफिल में शराब और शबाब के मजे अरूज पर। ममनुआ असला से जबरदस्त हवाई फायरिंग और तवाइफों का डांस, हराम की कमाई के लाखों रुपए निछावर कर दिए। इस्लामाबाद में FIA ने सहाफी मोहसिन बेग को गिरफ्तार कर लिया। कराची में गुलिस्तान जौहर में शादी हाल में तैनात सिक्योरिटी गार्ड ने मुबैना तौर पर खुद को गोली मारकर खुदकुशी कर ली। लाहौर के इलाके शादरा में माँ बेटी को तेजधार आले से कत्ल कर दिया। पाकिस्तान में आलमी वबा कोरोना से मजीद 49 अफराद इंतकाल कर गए। 2465 अफराद में कोरोना की तस्दीक हुई। चुनिया के इलाके कंगनपुर में शहरी ने हाजिर दिमागी का मुजाहिरा करते हुए 17 लाख रुपए लुटने से बचा लिए। जिनसी एहतसाल का इल्जाम, बरतानवी शहजादा एंड्रयू ने जिनसी एहतसाल का इल्जाम लगाने वाले जॉफरी से मामला अदालत के बाहर तय कर लिया। यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग का खतरा टलने लगा और यूक्रेन की सरहद पर तैनात रूसी फौजियों में बाज दस्तों की वापसी की इतलात सामने आई हैं। रूस यूक्रेन कशीदगी में कमी के आसार के बायस आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें 4% तक कमी होगी। मुसलमानों के लिए जहर उगलती भारतीय हुक्मरान जमात BJP के रहनुमा गोविंदर सिंह ने अब खुलेआम मुसलमानों को धमकी दी। कहा कि मुसलमानों को टोपी उतार कर तिलक लगाने पर मजबूर करेंगे। अमेरिका में अफगानिस्तान के मुंजमद असासों से मुतालिक अमेरिकी सदर के फैसले पर अफगान अवाम सरापाए एहतजाज। हेडलाइंस आपने जानी, तफसीलात शामिल करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिएगा। न्यूज़ आई में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं और बढ़ते हैं खबरनामे के बाकायदा आगाज की जानिब।
رینالہ خود DPO اکاڑا فیصل گلزار کی خصوصی ہدایت پر تھانہ چوچک پولیس کی کارروائی، ڈکیتوں کی جھوٹی کال کرنے پر ارسلان نامی ملزم گرفتار کر لیا گیا۔ تصدق نامی ملزم سے 200 گرام ہیروئن، 700 گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی گئی۔ سیالکوٹ تھانہ کوتوالی کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، ڈکیتی اور راہزنی کی متعدد وارداتوں میں ملوث شانی 2 رکنی گینگ سرغنہ سمیت گرفتار۔ ملزمان اسلحہ کے زور پر شہریوں سے نقدی، موبائل فون، موٹر سائیکلیں اور دیگر سامان چھین گئے تھے۔ گرفتار ملزمان کے دوران تفتیش ڈکیتی اور راہزنی کی 18 سے زائد وارداتوں کا انکشاف ہوا۔ ملزمان کے قبضہ سے 1,19,000 روپے اور 7 عدد موٹر سائیکلیں اور ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ DPO احسن اقبال نے SHO تھانہ کوتوالی سب انسپکٹر جہانزیب خان اور ان کی ٹیم کو تعریفی سرٹیفکیٹ و نقد انعام دینے کا اعلان کیا۔ رینالہ خود تھانہ سٹی کی حدود میں بڑھتی ہوئی وارداتوں میں کمی نہ آ سکی۔ ڈکیتی اور چوریوں کا نان سٹاپ سلسلہ جاری ہے۔ پہلی واردات میں 21 2L روڈ پر 4 مسلح ڈاکوؤں نے ناکہ لگا کر آصف، ناصر وغیرہ کو ہزاروں روپے نقدی سے محروم کر دیا، جبکہ دوسری واردات پیر دی ہٹی روڈ نزد بائی پاس میں ہوئی اور جس میں ڈاکوؤں نے رکشہ نہ روکنے پر رازو نامی رکشہ ڈرائیور کو فائرنگ کر کے زخمی کر دیا۔ زخمی کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بڑھتی ہوئی وارداتوں سے مقینوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ DPO اکاڑا فیصل گلزار سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ ہیڈ منالہ سیالکوٹ روڈ ہرنا کے قریب بس میں موٹر سائیکل کے درمیان تصادم، موٹر سائیکل سوار عدنان ہسپتال جاتے ہوئے جان بحق ہو گیا اور عورت سمیت 4 افراد زخمی ہو گئے۔ بس ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ اطلاع کے باوجود 1122 ایمبولینس نہ پہنچ سکی۔ موزہ ہرنا کے قریب موٹر سائیکل اور بس کے درمیان تصادم کے نتیجے میں 4 افراد نظام الدین ولد بسم اللہ ساکن سیالکوٹ، منشا ولد محمد بوٹا ساکن سمڑیال، محمد شریف ولد محمد الدین ساکن نذیر پورہ اور ایک معلوم زخمی ہو گئے، جبکہ موٹر سائیکل سوار عدنان ہسپتال جاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا۔ مقامی افراد کے مطابق ریسکیو 1122 کے حادثے کی اطلاع دی گئی مگر وہ جائے حادثہ تک نہ پہنچ سکی۔ حادثہ کی خبر ملتے ہی تھانہ ہیڈ منالہ پولیس کے SI وارث گجر اور ہیڈ کانسٹیبل سلیم نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ زخمیوں کو ہیڈ منالہ اور مقامی افراد نے زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ عینی شاہدین کے مطابق حادثہ تیز رفتاری اور موٹر سائیکل کو بچاتے ہوئے پیش آیا۔ تھانہ ہیڈ منالہ پولیس نے بس اور موٹر سائیکل کی تحویل میں لے کر کارروائی شروع کر دی۔ سیالکوٹ تھانہ سبز-پیر کے نواحی گاؤں آل سلہریہ میں SHO انعیم کی سرپرستی میں تھانہ کوتوالی میں تعینات پولیس کانسٹیبل سلامت نے اپنے بھائی علی رضا کی رسم حنا کے موقع پر تماشائیوں کی خوب محفل سجائی۔ شراب و شباب اور ہوائی فائرنگ کانسٹیبل سلامت اور اس کے بھائیوں کی محفل میں کھلے عام ممنوع اسلحہ سے ہوائی فائرنگ اور طوائفوں پر حرام کی کمائی کے نوٹوں کی برسات اور کھلے عام لاؤڈ سپیکر ایکٹ کی خلاف ورزی، رسم حنا پر ممنوع اسلحہ سے زبردست ہوائی فائرنگ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا اور اس پر اہلیان شہریوں نے IG پولیس، وزیر اعلیٰ پنجاب اور RPO گجرانوالہ اور DPO سیالکوٹ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی عام شہری اسلحہ کی نمائش کر دے تو پولیس اس پر مقدمہ درج کر دیتی ہے اور ایک پولیس کانسٹیبل سلامت اپنے بھائی رضوان کے ساتھ طوائفوں کے ڈانس میں نوٹوں کے برسات کرتے ہوئے کھلے عام ہوائی فائرنگ کر رہے ہیں، اس لیے اس کے خلاف فوری طور پر کارروائی کی جائے۔ دوسری جانب پولیس نے اپنے بیٹی بھائی کو بچانے کے لیے سڑک پر معمولی فائرنگ کا مقدمہ درج کر کے قانون کو مزید دھجیاں بکھیر دی ہیں۔ FIA سائبر کرائم ونگ نے صحافی محسن بیگ کے گھر چھاپا مارا تھا اور محسن بیگ کے بیٹے نے بھی ان کی گرفتاری کی تصدیق کر دی ہے۔ ترجمان اسلام آباد پولیس کا اس حوالے سے مزید کہنا ہے کہ FIA کی ٹیم محسن بیگ کی گرفتاری کے لیے ان کے گھر گئی اور گرفتاری کے دوران FIA کی ٹیم کے ساتھ مزاحمت ہوئی اور ملزم نے فائرنگ کی۔ فائرنگ سے FIA کا ایک اہلکار زخمی ہو گیا۔ ترجمان نے مزید کہا کہ صحافی محسن بیگ کو تھانہ منتقل کر دیا گیا اور مزید قانونی کارروائی جاری ہے۔ گلستان جوہر بلاک 1 میں کراچی یونیورسٹی کے قریب شادی ہال کے آفس میں مبینہ طور پر سیکیورٹی گارڈ عبد الماجد نے خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ متوفی واقعے کے وقت اکیلا تھا اور دیگر عملہ شادی ہال سے باہر کام کر رہا تھا۔ شادی ہال میں CCTV کیمرے خراب ہونے کی وجہ سے واقعے کی ویڈیو نہیں مل سکی۔ پولیس کے مطابق متوفی غیر شادی شدہ تھا اور دادو سے تعلق رکھتا تھا۔ پولیس نے جائے وقوعہ سے شواہد اکٹھے کر کے تفتیش کے لیے شادی ہال میں کام کرنے والے 7 افراد کو تھانہ منتقل کر دیا۔ شادرہ کے گھر سے 45 سالہ بشرا اور اس کی 20 سالہ بیٹی ثنا کی لاش ملی ہے جنہیں تیز دھار آلے سے قتل کیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں اور شبہ ہے کہ قتل رشتہ کے تنازع پر ہوا۔
पुलिस और फॉरेंसिक टीमों ने जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठे किए हैं और लाशों को पोस्टमार्टम के लिए डेड हाउस भेज दिया गया है। पाकिस्तान में कोरोना के दादोशुमार बताने वाली वेबसाइट covid.gov.pk के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 49,553 टेस्ट किए गए, जिनमें से 2,465 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई, जबकि वायरस से 49 हलाकतें हुई। सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 5.6% रही। सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क में कोरोना से हलाकतों की तादाद 29,877 हो गई और मजमूई केसेस 14,91,423 तक जा पहुंचे। इसके अलावा 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 4,792 मरीज कोरोना से सेहतयाब हुए हैं और जिसके बाद मजमूई तौर पर सेहतयाब होने वालों की तादाद 13,88,517 हो गई है। कि शहरी निजी बैंक से 17 लाख रुपए निकलवा कर घर जा रहा था। शहरी जैसे ही घर के सामने पहुंचा तो डाकुओं ने पकड़ने की कोशिश की। शहरी मोहम्मद अमीन ने पैसों का बैग घर में फेंका और खुद भी अंदर छलांग लगा ली। इस दौरान डाकुओं ने फायरिंग कर दी, ताहम खुशकिस्मती से कोई जख्मी नहीं हुआ। इस हवाले से पुलिस का कहना है कि वाक़े का पता चला है, लेकिन कार्रवाई के लिए कोई दरख्वास्त नहीं मिली। जिनसी इस्तेसाल का इल्जाम। बरतानवी शहजादा एंड्रयू ने जिनसी इस्तेसाल का इल्जाम लगाने वाली जॉफरी से मामला अदालत के बाहर तय कर लिया। शहजादा एंड्रयू ने अदालती कार्रवाई में जग हसाई से बचने के लिए ये फैसला किया। जॉफरी के मुताबिक जिनसी इस्तेसाल के वक्त उनकी उम्र 17 बरस थी। वाज़ेह रहे कि शहजादा एंड्रयू पहले दिन से इन इल्जामात को मानने से इनकार कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बरतानवी शहजादा एंड्रयू ने जिनसी इस्तेसाल का इल्जाम लगाने वाली वर्जीना जॉफरी से मामला अदालत के बाहर तय कर लिया है। यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग का खतरा टलने लगा और यूक्रेन की सरहद पर तैनात रूसी फौजियों में से बाज़ दस्तों की वापसी की इतला सामने आई है। यूक्रेन की सरहद के नज़दीक मौजूद रूसी फौजी के कुछ दस्ते फौजी बेस में वापस भेज दिए गए हैं। रूसी वजारत दफा के मुताबिक सरहदी इलाके के नज़दीक तैनात फौज के कुछ यूनिट्स मशकों के बाद वापस जा रहे हैं। जनूबी और मगरबी मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट के कुछ दस्तों की फौजी मशकें मुकम्मल हो गई हैं। फौजी मशकें मुकम्मल करने वाले दस्ते फौजी अड्डों में वापस जा रहे हैं। ख्याल रहे कि रूस ने यूक्रेन के नज़दीक 1 लाख से ज़ायद फौजियों को जमा किया था, जिससे रूस के यूक्रेन पर हमले का खदशा पैदा हो गया था। दौरान ट्रेनिंग बेरेंट खाम तेल $92.86 में फरोख्त हो रहा है। दूसरी जानिब आलमी मार्केट्स में गैस की कीमत 3% बढ़ गई है। गैस की $4.33 फी यूनिट में ट्रेडिंग हो रही है। यूक्रेन की सरहद के नज़दीक मौजूदा रूसी फौज के कुछ दस्ते फौजी बेस में वापस भेज दिए गए हैं। रूसी वजारत दफा के मुताबिक सरहदी इलाके के नज़दीक तैनात फौज के कुछ यूनिट्स मशकों के बाद वापस जा रहे हैं। उधर मॉस्को में रूसी सदर पुतिन ने जर्मन चांसलर से मुलाकात के बाद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि रूस मिसाइलों और दीगर मसाइल पर बातचीत जारी रखने के लिए तैयार है। रूसी सदर ने कहा कि रूस यूरोप में जंग नहीं चाहता, इसलिए सिक्योरिटी की तजावीज़ दें, लेकिन इसका कोई तामीरी जवाब नहीं दिया गया। जर्मन चांसलर ने कहा कि रूसी फौज की तश्कील को खतरे के तौर पर देखते हैं, ये एक अच्छी अलामत है। मुसलमानों के लिए जहर उगलती भारतीय हुक्मरान जमात बीजेपी के रहनुमा ने अब खुलेआम मुसलमानों को धमकी दी। कहा कि मुसलमानों को टोपी उतार कर तिलक लगाने पर मजबूर करेंगे। मुसलमानों के लिए जहर उगलती भारतीय हुकूमत ने सरेआम धमकियां देना शुरू कर दी। मुसलमानों को टोपी उतार कर तिलक लगाने पर मजबूर करेंगे। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में इंतखाबात के मौके पर आवाम से खिताब के दौरान रघुनंदन सिंह ने मुसलमानों के खिलाफ अपनी नफरत का इजहार किया और कहा कि अगर मैं दोबारा मुंतखब हुआ तो मुसलमानों को टोपी उतार कर माथे पर तिलक लगाने पर मजबूर कर दूंगा। भारतीय सियासतदान की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो उन्हें सख्त तनकीद का निशाना बनाया गया। बाद उन्होंने टीवी पर दिए गए इंटरव्यू में अपनी बात दोहराई और तस्दीक की कि उन्होंने ऐसा कहा था। अफगान दारुल हुकूमत काबुल में सैकड़ों अफराद ने सड़कों पर एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने अमेरिका से अफगान असासों की वापसी का मुतालबा किया। अफगान सूबे वर्दक में हजारों अफराद ने मुजाहरे में शिरकत की। सूबे बल्ख के शहर मजार शरीफ में भी सैकड़ों अफराद ने अमरीकी फैसले के खिलाफ रैली निकाली। अफगान मीडिया के मुताबिक मुजाहिरीन ने एहतजाजी बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। मुजाहिरीन ने अमरीका में मुंजमद अफगान असासे अफगान अवाम को देने का मुतालबा किया। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़ आई। अल्लाह हाफिज।